वैसे तो आपने मूविंग एवरेजेस के बारे में सुना ही होगा और सिंपल मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के साथ साथ डबल और ट्रिपल एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस भी इस्तेमाल की होंगी। लेकिन आज जिस इंडिकेटर के बारे में मैं आपको बताने लगा हूँ ये उन तमाम तरह की मूविंग एवरेजेस से मुख्तलिफ है और मुख्तलिफ होने की वजह ये है क्योंकि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड मूविंग एवरेज है। ये अपने सिग्नल्स की एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए खुद ही प्रोसेसिंग करता है और बेहतरीन चीज़ ये है कि इस इंडिकेटर के साथ फेक सिग्नल्स बहुत ही कम जनरेट होते हैं। उसके साथ साथ हम इसके साथ एक ऐसी स्ट्रेटजी इस्तेमाल करेंगे जिसमें हमारी कोशिश होगी कि कोई भी ट्रेड अगर हमारे एक्सपेक्टेड प्रॉफिट टारगेट तक नहीं भी पहुंच पाती तो नुकसान में क्लोज ना हो। बढ़ते हैं इंडिकेटर की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो जैसे कि मैं पहले भी आपको इंडिकेटर के बारे में बता चुका हूं कि ये रेगुलर मूविंग एवरेज से 10 गुना ज़्यादा इफेक्टिव और पावरफुल है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड इंडिकेटर है जिसका मतलब है कि ये उस तमाम डेटा से लर्न करता है जो इसने पास्ट में कलेक्ट किया होता है और इसकी वजह यह है कि मूविंग एवरेज को मार्केट कंडीशंस के मुताबिक ऑप्टिमाइज किया जाए। ये एक ऐसा इंडिकेटर है जो दोनों तरह की यानी ट्रेंडिंग और रेंज बाउंड मार्केट्स में जीरो फेक सिग्नल फराहम करता है। इंडिकेटर को चार्ट पर ऐड करने के लिए इंडिकेटर मेन्यू में आ जाएं और सर्च बार में मशीन लर्निंग ऑप्टिमाइजेशन मूविंग एवरेज टाइप कर दें और इस इंडिकेटर को सिलेक्ट कर लें। चार्ट पर ऐड करने के बाद ये आपको कुछ इस तरह नजर आएगा। अब इस इंडिकेटर की सेटिंग्स को देख लेते हैं। उसके लिए इंडिकेटर की सेटिंग्स पर क्लिक कर दें और सेटिंग्स में आ जाएं। पहले इनपुट सेक्शन में हमें अमाउंट ऑफ हिस्टोरिकल डेटा सिलेक्ट करने की ज़रूरत है जो हम चाहते हैं कि ये मशीन लर्निंग इंडिकेटर इसको प्रोसेस करे। यहाँ पर आपके पास सिलेक्ट करने के लिए दो ऑप्शंस मौजूद हैं। पहला है ऑल डेटा और दूसरा है कस्टम डेटा। कस्टम डेटा की बुनियाद पर यह इंडिकेटर सर्टन नंबर्स ऑफ बार्स के डेटा ही को प्रोसेस करेगा जो कि लिमिटेड होंगी। उसके बरअक्स मैं आपको ऑल डेटा का ऑप्शन इस्तेमाल करने को कहूँगा। एक दफ़ा जब आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको चार्ट पर दो मूविंग एवरेजेस देखने को मिलेंगी। उसके बाद अगला स्टेप ऑप्टिमाइजेशन गोल चूज करने का है। यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शंस होंगे। पहला परफॉर्मेंस, दूसरा विन रेट और तीसरा कंबाइंड। परफॉर्मेंस का मतलब है कि आपको बेहतरीन मूविंग एवरेज पीरियड्स खुद ब खुद मिल जाएंगे जिनकी बुनियाद पर यह मूविंग एवरेज बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। विन रेट का मतलब है कि आपको उसके विन रेट की बुनियाद पर बेहतरीन मूविंग एवरेज की वैल्यू मिल जाएगी। मैं आपको कंबाइंड ऑप्टिमाइजेशन गोल यूज़ करने को कहूँगा। एक दफ़ा जब आप अमाउंट ऑफ हिस्टोरिकल डेटा और ऑप्टिमाइजेशन गोल को सिलेक्ट कर लें फिर इस मशीन लर्निंग को भी एक्टिवेट कर दें। इंडिकेटर मूविंग एवरेजेस उसके मुताबिक कैलकुलेट और ऑप्टिमाइज कर देगा। उसके साथ साथ आप चार्ट पर मूविंग एवरेज की जो किस्म देखना चाहते हैं उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपके पास बेशुमार ऑप्शंस होंगे लेकिन मैं आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यानी EMA ही रेकमेंड करूँगा। ताहम आप इन 6 मूविंग एवरेजेस में से किसी एक को भी अपनी मर्जी से सिलेक्ट कर सकते हैं। दूसरी मूविंग एवरेज हमारी स्ट्रेटजी में हल मूविंग एवरेज होगी। इन दोनों की लेंथ्स को डिफॉल्ट ही रहने दें। उसके बाद इनपुट सेक्शन में आखिरी ऑप्शन हमारे पास अलर्ट्स का है जिसे हम अपनी स्ट्रेटजी में इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए इसको अनचेक कर दें और ओके पर क्लिक कर दें। उसके अलावा ऊपर राइट कॉर्नर पर हमारे पास एक टेबल है जिस पर इंडिकेटर के हवाले से इंफॉर्मेशन है जैसे कि लोडिंग टाइम, स्टोर डेटा वगैरह। अब हमारे पास इस इंडिकेटर की सेटिंग्स मुकम्मल हैं लेकिन अभी तक हमारा सेटअप कंप्लीट नहीं हुआ है। हमारा सेटअप उस वक्त कंप्लीट होगा जब हम इसके साथ एक और इंडिकेटर को ऐड करेंगे। तो दूसरा इंडिकेटर ऐड करने के लिए दोबारा इंडिकेटर मेन्यू में आ जाएं और सर्च बार में आकर मोमेंटम बेस्ड जिगजैग सर्च कर दें और इस मोमेंटम बेस्ड जिगजैग इंडिकेटर को सिलेक्ट कर लें।
مومنٹم بیسڈ زگ زیگ انڈیکیٹر ایک ٹیکنیکل انالیسس ٹول ہے جو مارکیٹ میں پوٹینشیل ٹرینڈ ریورسلز اور ٹریڈنگ اپرچونٹیز کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے مومنٹم کے پرنسپلز اور زگ زیگ پیٹرن کو کمبائن کرتا ہے۔ زگ زیگ پیٹرنز اپ اینڈ ڈاؤن پرائس ایکشن کی ایک سیریز ہوتی ہے جو کہ پیکس اور ٹرفز کی ایک سیریز بناتا ہے۔ یہ پیٹرن پرائس ٹرینڈ اور ریورسلز کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ یہ انڈیکیٹر بھی بہت سارے کسٹمائزیشن آپشنز فراہم کرتا ہے۔ تو آپشنز کے لیے انڈیکیٹر کی سیٹنگ پر کلک کریں۔ یہاں ان پٹس پر ہم کوئی بھی چیز یا سیٹنگ تبدیل نہیں کریں گے، لیکن سٹائل ٹیب پر آ کر ہم اس زگ زیگ کے آپشن کو ان چیک کر دیں گے تاکہ چارٹ صاف ہو جائے۔ اس کے بعد اوکے پر کلک کر دیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چارٹ بالکل صاف ستھرا نظر آ رہا ہے اور انڈیکیٹر ایسے بائی سیل سگنلز فراہم کر رہا ہے جو کہ فالو کرنے کے لیے بہت آسان ہے۔ موونگ ایوریج کے ساتھ اس انڈیکیٹر کو کمبائن کرنے سے اس کی ایکوریسی میں کافی مثبت فرق پڑتا ہے۔ تو اب ان دونوں انڈیکیٹرز کو استعمال کرتے ہوئے ہماری اس ٹریڈنگ سٹریٹجی کے رولز کیا ہوں گے۔ پہلے شارٹ ٹریڈ سے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ایک سگنل ہے جو اس سٹریٹجی کے تحت جنریٹ ہوا ہے، تو ایگزیکٹ کنڈیشنز کو سمجھ لیتے ہیں۔ پہلے مومنٹم بیسڈ زگ زیگ انڈیکیٹر کو ضرور ایک سیل سگنل ایشو کرنا چاہیے۔ اسی وقت سلو ای ایم اے کو حل موونگ ایوریج کے اوپر ہونا چاہیے۔ آخری کنڈیشن یہ ہوگی کہ پرائس بار کو ای ایم اے سے نیچے لیکن حل موونگ ایوریج سے اوپر کلوز ہونا چاہیے۔ اس مثال میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری تمام کنڈیشنز مل چکی ہیں، اس لیے ہم یہاں ایک شارٹ ٹریڈ میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ سٹاپ لوس ہم نے ریسنٹ سوئنگ ہائی سے اوپر رکھ لینا ہے۔ ایگزٹ رولز بہت آسان ہیں۔ ہم نے اس وقت اپنی پوزیشن کلوز کرنی ہے جب پرائس بار حل موونگ ایوریج سے اوپر کلوزنگ دے دے۔ یہاں پر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہم اپنی وننگ ٹریڈ کو اس وقت تک کلوز نہیں کریں گے جب تک پرائس بار حل موونگ ایوریج سے اوپر کلوز نہ ہو جائے۔ اس طرح ہم بہترین پرافٹس حاصل کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اب ایک لانگ ٹریڈ کے لیے ہمارے پاس یہ کنڈیشنز ہوں گی۔ سب سے پہلے مومنٹم بیسڈ زگ زیگ انڈیکیٹر کو ضرور بائی لیبل ایشو کرنا چاہیے۔ اس کے بعد اسی وقت سلو ای ایم اے کو حل موونگ ایوریج سے نیچے ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آخری کنڈیشن یہ ہوگی کہ پرائس بار کو ای ایم اے سے اوپر جبکہ حل موونگ ایوریج سے نیچے کلوز ہونا چاہیے۔ اس طرح جب تینوں کنڈیشنز مل جائیں ہم نے ایک لانگ پوزیشن میں انٹر ہو جانا ہے۔ اب یہاں پر ہمارے پاس تینوں کنڈیشنز مل چکی ہیں تو ہم یہاں پر ایک لانگ پوزیشن میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ سٹاپ لوس ہم نے ریسنٹ سوئنگ لو سے نیچے رکھنا ہے اور ٹیک پرافٹ سٹریٹجی انتہائی آسان ہے۔ ہم نے اس وقت تک اپنی پوزیشن کو کلوز نہیں کرنا جب تک پرائس حل موونگ ایوریج سے نیچے کلوزنگ نہ دے دے۔ اس طرح ہم زیادہ سے زیادہ پرافٹ بنانے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ امید ہے سٹریٹجی آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ کر دیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ٹائم تک خدا حافظ۔